लीडर्स तो घूम फिर के वही हैं. यंगस्टर्स में मरियम बिलावल से उम्मीद है आपको, नून लीग से उम्मीद है, कौन संभालेगा? इमरान खान संभालेंगे? हु डू यू सी? दीज आर आवर चॉइसेस. देखिए, मैं हूँ एक इंतहाई ए पॉलिटिकल आदमी. मुझे ना इमरान खान से प्रॉब्लम है, ना मरियम से प्रॉब्लम है, ना बिलावल से प्रॉब्लम है. और उसमें मैं आपको एक मिसाल देता हूँ. एक बुज़ुर्ग थे, तो उन बुज़ुर्ग के पास उन्होंने खबर पड़ी कि जी मुल्क में ये हो रहा है. तो एक नौजवान आया, उसने कहा कि सर बड़े लोग ख़राब हो गए. मेरा ख्याल में पता क्या करना चाहिए, सबको ना क्लाशनकोव से सबको गोली मार के इनको ख़त्म कर देना चाहिए. ये देखें, नाइट क्लब में सब के सब लीडर्स मौजूद थे, इन सबको मार देना चाहिए. तो उस बुज़ुर्ग ने एक बात पूछी. उन्होंने कहा मुझे बताओ, अगर नाइट क्लब में ये सब नाच रहे थे, इनको गोली से मार दोगे, ये इवेंचुअली कहाँ जाएंगे? उसने कहा दोज़ख में जाएंगे. तो दोज़ख में जाएंगे तो कौन कामयाब हुआ? जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिशन था कि हर इंसान को राह रास्त पर लाना है, वो कामयाब हुए. या शैतान का मिशन कामयाब हुआ? शैतान का कामयाब हुआ ना. तो दैट मीन्स के मकसद इनको मार देने से नहीं होगा, इनकी अवेयरनेस, इनकी कैपेसिटी बिल्डिंग करने से होगा. जो भी वज़ीर आज़म हो, चाहे इमरान खान हो कि चाहे शहबाज शरीफ हो, ये लिटरली पाकिस्तान का वज़ीर आज़म होना ना, ये कांटों का ताज है अपने सर पे पहनना. ये तो है. मैं हमेशा कहता हूँ शहबाज शरीफ साहब ने पहना हुआ है. हाँ, मैं रबी हमेशा कहता हूँ कि जिस दिन प्राइम मिनिस्टर हल्फ ले रहा होता है ना शेरवानी पहन के, उसकी शक्ल देखा करें और 6 महीने के बाद किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसकी शक्ल देख लें. उसका चेहरा उतर जाता है कि मैंने ये क्या पंगा ले लिया और मैं किस मुल्क को चलाने के लिए आ गया. सो इट्स नॉट एन ईजी जॉब. सो मुझे एक्सपेक्टेशन हर एक से है. मेरा ये मानना है व्हाट वी रियली नीड टू डू इज, हमें इनकी कैपेसिटी बिल्ड करनी है, हमें इनको रास्ता दिखाना है. मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है बिलावल आए कि मरियम आए कि कोई और आए. इनको अगर हम गाइड कर देते हैं फबेहा, दिस इज़ इक्वली गुड. हो सकता है आधी पॉलिसी बिलावल अपने दौर में इम्प्लीमेंट कर दे, आधी मरियम अपने दौर में इम्प्लीमेंट कर दे. मेरे मुल्क के फ़ायदा होगा ना इवेंचुअली. यहीं पर आकर लोग हिम्मत हार देते हैं कि नहीं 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 नहीं, ये तो राज है जो मेरे सीने में रहेगा. वो तो लॉर्ड ऑफ द रिंग्स में गोलम कहता था ना, वो अंगूठी पकड़ के प्रेशियस, दिस इज़ माइन. हम वो शेयर करने के लिए रेडी नहीं है. मैं कहता हूँ थिंक टैंक बनाएं, सारे लीडर्स की कैपेसिटी बिल्ड कर दें. कम से कम टेलीविजन चैनल पे आएंगे ना, आपका डिस्कोर्स बेहतर हो जाएगा. दे वुड नो हाउ टू आंसर इट. अच्छा, तो ये आप बिल्कुल ए पॉलिटिकल है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि पाकिस्तान का शहरी होते हुए आपका व्यू इस पे ना हो कि पाकिस्तान जैसा मुल्क जो है वो कौन सा सिस्टम बेहतर है इस मुल्क के लिए? डेमोक्रेसी, कंप्लीट फौजी सिस्टम, या फिर हाइब्रिड जिसमें इस वक्त हम हैं? What do you think? इकबाल ने कहा था कि जमहूरियत वो तर्ज हुकूमत है कि जिसमें बंदों को गिना करते हैं, तोला नहीं करते. मेरे जैसे जाहिल आदमी का भी एक ही वोट है, और डॉक्टर AQ खान जिसको दुनिया का एक्सपोजर है उसका भी एक ही वोट है. तो ये तो सिस्टम ही फ्लॉड है. मेरे जैसे 2 जाहिल उनको हरा सकते हैं, उनका वोट की अहमियत को ख़त्म कर सकते हैं, बिकॉज वी आर 2:1. ये सिस्टम ही फ्लॉड है. तो ये वो सिस्टम ही का जहाँ पर आवाम खड़े होकर कहती है आवाम का राज है. आवाम का राज कब से होता है? ये आवाम का राज नहीं है. आपको नाइब बनाकर इस दुनिया में भेजा गया. राज सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानो व तआला का होता है. आवाम का तो राज नहीं होता है. यू आर अ कस्टोडियन, यू आर नॉट द ओनर. आप ग़ुलाम इब्ने ग़ुलाम थे और इब्ने ग़ुलाम रहेंगे. तो ये सिस्टम चेंज करने की ज़रूरत है, जहाँ पर शऊर की बुनियाद पर या तालीम की बुनियाद पर आप वोटिंग चेंज करें. जब वो सिस्टम नहीं आता है, जब तक आपके यहाँ सिस्टम नहीं आता है इज्तिहाद का, इस निज़ाम ऐसा ही चलता रहेगा. बोसीदा लोग इकट्ठे होंगे और वहाँ पर बरादरी सिस्टम पर वोट दिए जाएंगे. जो बरादरी सिस्टम पर MNA इलेक्ट होकर आएंगे, जिनको ना इस मुल्क का पता होगा. ये वो लोग होते हैं जिनके चेहरे लिटरली देखने वाले होते हैं लीडर्स के, जब बजट की स्पीच दी जा रही होती है. उन्हें पता नहीं है, उन्हें कख समझ नहीं आया कि इस किताब में लिखा क्या है. सबसे बेकार सेशन जो होता है पार्लियामेंट का, वो बजटरी होता है, क्योंकि किसी को नहीं पता इस किताब को पढ़ना कैसे है, इसके अंदर नंबर्स क्या हैं, और नंबर क्रंचिंग करते नहीं हैं. इन्होंने फैसले करने, इनको तो पता ही नहीं बजट क्या है. तो ये लोग जब इलेक्ट होकर आएंगे इवेंचुअली, तो निज़ाम क्या चलेगा? तो जब तक आप शऊर बेहतर नहीं करते, अब उसमें 2 तरीके हैं. या तो मैं यहाँ खड़ा होकर कह दूँ कि प्रेसिडेंशियल सिस्टम लेकर आएँ, एक आदमी की हुकूमत. एक आदमी जब भी आया उसने इस मुल्क को बिगाड़ा. एवरीबडी नोज दैट. या मैं ये कहूँ कि पूरे मुल्क का वोटिंग सिस्टम चेंज करना है. या मैं आसान काम करूं जो कि पॉसिबल है. मैं इस कौम का शऊर बिल्टअप कर दूं, सो दैट दे आस्क द राइट क्वेश्चंस. और जिन लोगों से वो सवाल पूछ रहे हैं उनको भी उनके जवाब आते हों. तो एटलीस्ट इंटेलेक्ट बेहतर हो जाएगा. And they make informed decisions. They make informed decisions, and that's exactly what I'm trying to achieve.
اچھا یہ بتائیں کہ پاکستان کا شہری ہوتے ہوئے یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ یہ نہ گیس کر رہے ہوں کہ یو سی عمران خان کمنگ آؤٹ اینڈ ڈو یو سی ہم کمنگ بیک ٹو اقتدار, پھر سے اقتدار ملے گا ان کو؟ Considering the way the world is working right now, at least not in the next 2 to 3 years, I don't see it happening. But probably maybe after that. لیکن یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ سیاست ڈیلی افیئر ہوتا ہے, یہاں پر کہانی روز چینج ہوتی ہے. ابھی کی کہانی شاید 6 مہینے میں کیا 1 ہفتے بعد پریکٹیکل نہ ہو. تو آج جو لگ رہا ہے, آج تو یہ لگ رہا ہے کہ عمران خان پر بہت بڑا کراس لگ چکا ہے, جو کہ شاید اگلے 2 سال میں بھی سیدھا ہوتا نظر نہیں آتا. بٹ یہ آج لگ رہا ہے. کل کیا ہوگا I don't know. Don't quote me tomorrow on that. I don't know. Things will change. 2 views ہیں about him. And since he's like the popular leader of Pakistan, so آپ کا view میں جاننا چاہوں گی, which view do you agree with? کہ عمران خان کے آنے سے political awareness آئی youngsters میں, ان کو پتہ چلا کہ politics کیسے ہوتی ہے. He got rid of dynastic politics, یا ایک جو خاندانی ایک سسٹم چلا آ رہا تھا اس سے انہوں نے جان چھڑائی. یا پھر دوسرا ویو یہ ہے کہ انہوں نے یوتھ کو انٹالرنٹ بنایا, بدتمیز بنایا, پولرائزڈ کیا مزید سوسائٹی کو. واٹ ڈو یو اگری وتھ؟ آئی تھنک دونوں ویوز اپنی جگہ پریکٹیکل ہیں, کیونکہ ان دونوں سے فرق نہیں پڑتا ہے. بیکاز رائٹ ناؤ ایز یو سی اٹ, سرٹنلی لوگوں میں اویئرنیس آئی. لوگ, آپ نے خود دیکھا ٹیلی ویژن چینلز کے نمبرز بڑھ گئے کہ لوگ پہلے اتنا پولیٹیکلی چارج بھی نہیں تھے اور اتنا پولیٹیکل پروگرامنگ دیکھتے بھی نہیں تھے. ایٹ لیسٹ لوگوں کو سمجھ میں آیا کہ پارلیمنٹ ہوتی کیا ہے, لوگوں کو سمجھ میں آیا کہ پیناما لیکس ہوتی کیا ہے, لوگوں کو سمجھ میں آیا کہ کتنے ایم این ایز مل کر ایک حکومت بنتی ہے. تو اویئرنیس تو ملی, جو کہ شاید اس سے بہت عرصہ پہلے مل جانی چاہیے تھی. اب یہاں پر اس کے بعد جو آپ بات کر رہی ہیں بدتمیزی کی, اور یوتھ جو ہے آؤٹ آف پولرائزیشن ہو گئی اور وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے. کسی بھی پولیٹیکل پروسیس کے اندر دس از پارٹ اینڈ پارسل. یہ ہوگا جہاں پر بلانگنگ کسی ایک پارٹی کے ساتھ بہت زیادہ ہوگی, اور اس کے بعد دیٹ پرٹیکولر پارٹی وڈ سیل دیئر اسٹوری ویری ویل. میں یہ کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے پاس ایک چیز اچھی تھی, پی ٹی آئی ہیز بن فینٹاسٹک اسٹوری ٹیلرز. وہ کہانی اپنی اچھی بیچ پاتے تھے, جو کہ شاید نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو سیکھنے کی ضرورت ہے. ہاں, آئی ووڈ لو ٹو سی عمران خان ایز این اپوزیشن لیڈر, کیونکہ انہوں نے اپوزیشن کا میں رہتے ہوئے بڑا ٹف ٹائم دیا. آپ کو 1990s یاد ہوگا, 1990s کے دور میں آپ نے کیا دیکھا, بڑی ہی سبلائم قسم کی پولائٹ اپوزیشن ہوا کرتی تھی. نوابزادہ نصر اللہ ہوا کرتے تھے, کوئی اپوزیشن نہ ہونے کے برابر ہوا کرتی تھی. کم سے کم ایک اپوزیشن تھی تو صحیح. اس اپوزیشن کے چکر میں کم سے کم ملک میں کام ہو جاتے تھے کہ جب کوئی کھڑا ہو جائے گا نا تو کوئی کام ہو جائیں گے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اس کے پروز اینڈ کونس دونوں موجود ہیں. تو میرے خیال میں یو کین گیو دا کریڈٹ ٹو پی ٹی آئی کہ انہوں نے اویئرنیس کریٹ کی ہے. بٹ سرٹنلی دوسری طرف جو آپ نے الزام لگایا ہے وہ الزام بھی ان پر لگتا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم کیا فرق پڑتا ہے ان دونوں چیزوں سے؟ کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ کہتا تھا شاعر, یوں جو سوچو 1000 باتیں ہیں, جو نہ سوچو تو کوئی بات نہیں. تو ایونچولی اس سوال سے نکلے گا بھی کیا؟ جس نے پولیٹیکلی چارج ہونا اس نے ہونا ہے, جس نے نہیں ہونا وہ پولرائزیشن میں نہیں پڑے گا. کم سے کم عوام کو اویئرنیس آ رہی ہے. واٹ میٹرز از کہ گراؤنڈ لیول پر جو بیٹھا ہوا ہے ماسز کے اندر بندہ, وہ اویئر ہو رہا ہے, وہ سوال پوچھ رہا ہے, اس کو ایران کی جنگ کا پتہ ہے, اس کو پتہ ملک کا بجٹ کیسے بنتا ہے. اوکے, دے آر گیٹنگ اٹ. ان کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ لیوی کیا ہوتی ہے پیٹرول کے اوپر. اب لوگ سوال پوچھتے ہیں, وچ از گڈ. تو یہ چیزیں پولیٹیکلی آپ وہ اویئرنیس نیچے تک لے کر آ رہے ہیں. تو اس لیے اگین آئی ووڈ لو اسٹیئنگ اے پولیٹیکل, کیونکہ اس سے فرق نہیں پڑتا ہے. ایونچولی یہ چہرہ ہے کہ وہ چہرہ ہے, کام تو وہ ہونے جو پالیسی میں ہونے ہیں. اب سوال یہ نہیں ہے کہ عمران خان میٹر کرتا ہے کہ شہباز شریف, اب میٹر یہ کرتا ہے نیا ورلڈ آرڈر کیا بن رہا ہے. اس نئے ورلڈ آرڈر میں پاکستان ابھی تک تو عزت لے رہا ہے میڈیٹر کے طور پر. گوئنگ فارورڈ ہاؤ وڈ وی پلے اراؤنڈ؟ کیونکہ اگر یہ نیگوسیشن کے علاوہ ذرا دیکھیں, ہماری ایسوسیشن چائنا کے ساتھ بھی ہے, ہماری ایسوسیشن اب بن رہی ہے رشیا کے ساتھ بھی ایونچولی بن رہی ہے. وہ رشیا کے جس کو ہم گرم پانیوں تک پہنچنے نہیں دے رہے تھے 80s میں, اب اس کے ساتھ ہماری دوستی بھی بن رہی ہے. اور ایونچولی ہم وہی گرم پانی, اب چاہے وہ اسٹریٹ آف ہرموز ہو جس کے اوپر جنرل ضیاء کی ویڈیوز بھی آج کل چل رہی ہیں, یا پھر وہ سی پیک کا رستہ, ہم یہ دینے کے لیے تیار بھی ہیں. اب انٹرسٹنگ. تو ہماری اگر یہاں ایسوسیشن بن رہی ہے اور ہم یونائٹڈ اسٹیٹس کو بھی راضی رکھنا چاہتے ہیں, ہم دونوں طرف کھیلتے ہیں وکٹ کے, یہ ہم لانگ ٹرم میں کر پائیں گے؟ دیٹس اے گڈ کویسچن. تو اس کویسچن میں کون سی پارٹی, کون سا لیڈر, کون سا پرائم منسٹر خوبصورت کے بدصورت,